नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन व सामीन इकराम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि मैंने पहले भी 3 वीडियोज़ बनाई, जिसमें मैंने एक के अंदर मिर्ज़ा मोहम्मद अली इंजीनियर साहब को एड्रेस किया। पता नहीं वो उन तक वीडियो पहुंची है या नहीं पहुंची। इसी तरह फिर मैंने जनाब मोहतरम जावेद अहमद गामदी साहब के बारे में वीडियो बनाई, क्योंकि ये दोनों उस्ताद शागिर्द जो हैं, ये मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी को जब भी बात करेंगे ये कहेंगे जी उसने उम्मती नबी अपने आप को कहा है। तो मैंने पहले भी बताया था वीडियोज़ के अंदर, मगर शायद हमारे मुसलमान दोस्तों ने उस वीडियो को इतना शेयर नहीं किया जितना शेयर करने का उसका हक़ था, ताकि ये चीज़ उन लोगों तक पहुँच जाती और ये अपने आप को दुरुस्त कर लेते। चलें, हमारा तो फ़र्ज़ है कि हक़ाइक़ आपके सामने पेश करना, और अगर आपको ख़त्म नबूवत के हवाले से समझते हैं कि ये काम बड़ा ज़रूरी है तो फिर इन वीडियोज़ को उन तक ज़रूर पहुँचाइए, हर जगह शेयर कीजिए ताकि ये इन लोगों के मोबाइल में चली जाए, ताकि वो सुन लें। अच्छा, अभी कल की बात है, मैंने मिर्ज़ा इंजीनियर साहब की वीडियो देखी। अब मिर्ज़ा इंजीनियर साहब उसके अंदर ये बात कह रहे हैं, उन्वान में बता देता हूँ उसकी वीडियो का। जो थंबनेल मैंने देखा तो उस पर लिखा हुआ था कि कादियानी, गालबन इस तरह की तहरीर थी कोई, कादियानी फ़िरका आपके बाबों की शैतानी औलाद है। अच्छा, तो जब मैंने उसको सुना तो मुझे वो सुनकर इतना अफसोस हुआ कि मजबूरन फिर मुझे ये वीडियो बनानी पड़ी। हालांकि आपने देखा मिर्ज़ा इंजीनियर साहब की वीडियोस बनती हैं, बहुत सारे लोग उसको देखते हैं, उनके चैनल के जो व्यूज़ हैं बहुत ज़्यादा हैं, उनके सब्सक्राइबर जो हैं वो बहुत ज़्यादा हैं, मगर मिर्ज़ा साहब अपनी वीडियोज़ के अंदर हदीसों के नंबर तक बताते हैं, पढ़ के सुनाते हैं, उनका स्कैन भी लगाते हैं, मुख्तलिफ़ किताबों के स्कैन लगाते हैं। मगर मैं हैरान हूँ, जहाँ ये इतना इन फ़िरके वालों का, इन लोगों का मुतालिया करते हैं, कादियानी कुतुब का मुतालिया क्यों नहीं करते? फिर ये दावा भी करते हैं कि सिर्फ मेरा प्लेटफॉर्म ऐसा है जहाँ से ख़त्म नबूवत का काम हो सकता है और कोई बंदा नहीं कर सकता। चलें, आप इस ज़ोम में रहें, हमें कोई इतराज़ नहीं है। अल्लाह जिसको जितनी तौफ़ीक देता है उतना ही वो ख़त्म नबूवत का काम करता है। और मैं आपको बता दूं, मेरा आज भी चैनल मोनेटाइज नहीं है अल्लाह के फजल से, क्योंकि मैं अपने इस चैनल से कोई इनकम नहीं लेता। अच्छा, अगली बात करते हैं। अब मिर्ज़ा इंजीनियर साहब ने वो वीडियो बनाई, उसमें कादियानियों को उन्होंने रगड़ा लगाया, बल्कि यहाँ तक कहा कि मेरे अली जैसा तो है ही कोई नहीं, कादियानी दज्जाल तो है ही कोई नहीं। मगर इंजीनियर साहब, ऐसी बातें करने से काम नहीं बनता, सिर्फ अमली सबूत देना होता है। उन लोगों को उनकी किताबों से हवाले देने होते हैं, हदीसों की, कुरान मजीद की वो तावीलात कर लेते हैं, इस्तारा के रंग में ले जाते हैं, उनकी किताबों को उनके सामने पेश करना है। मैंने पहले भी आपसे रिक्वेस्ट की थी कि आपको किताबों की ज़रूरत है, रज़ाई भतीजा हाज़िर है। मैं किताबें जेलम आपकी अकेडमी में आपको पहुंचाता हूं, उनको पढ़ लें, उनको देख लें, मुझे फ़ोन कर लें, मेरा नंबर नोट कर लें 030094616117। इस पे व्हाट्सएप भी बना हुआ है, ये मेरे चैनल पे भी यही नंबर चल रहा होता है। जिस किसी को ज़रूरत हो मुझसे इस नंबर पे रब्ता कर सकता है व्हाट्सएप पे। मगर रात को आपने वीडियो बनाई, उस वीडियो से कादियानी अवाम को बड़ी शय मिलेगी। वो किस तरह शय मिलेगी मैं आपको बता देता हूँ। कादियानी क्या करेंगे, आपका छोटा सा क्लिप काटेंगे और आपके स्टूडेंटों को भी बताएंगे और दूसरे मुसलमानों को भी दिखाएंगे कि देखें, मिर्ज़ा साहब ने रसूलुल्लाह होने का दावा नहीं किया, क्योंकि आपका एक आलिम जो है वो सरेआम टीवी बैठ के कह रहा है कि जी मिर्ज़ा साहब ने उम्मती नबी का क्लेम किया है, रसूलुल्लाह का नहीं किया। वो छोटा सा क्लिप मैंने भी काटा है, मैं इस वीडियो में लगाऊंगा, आप सुनिएगा। उसने कभी ये नहीं कहा मैं रसूलुल्लाह हूं, वो कहता है उम्मती नबी। कलमा वो यही बढ़ाते हैं। मगर अगर मैं मिर्ज़ा कादियानी के जहां जहां उसने आपने अपने आप को उम्मती नबी नहीं बल्कि रसूलुल्लाह कहा है, बल्कि मोहम्मद रसूलुल्लाह तक कहा है, उसके बेटे ने भी मोहम्मद रसूलुल्लाह कहा है, वो आप कभी देख लें, सुन लें, तो कम से कम आप इस बात से बाज आ जाएंगे कि आइंदा आप उसको उम्मती नबी नहीं कहेंगे, बल्कि उसको कहेंगे उसने तो जेन्युइन नबूवत का दावा किया। यही बात मैंने आपके पहली वीडियो में भी आपको समझाने की कोशिश की, गामदी साहब को भी बताने की कोशिश की। मैं तो सिर्फ कोशिश कर सकता हूं कि आपको हकायक बताया जाए। अगर मैं स्कैन लगाना शुरू करूं जहां मिर्ज़ा कादियानी ने अपने आप को रसूलुल्लाह कहा है, तो एक लंबे स्कैन लगते चले जाएंगे और वीडियो जो है बहुत बड़ी बन जाएगी। तो खुदा का वास्ता है आप लोगों को कि अगर आप कादियानियत के बारे में कुछ कहना चाहते हैं तो खुदारा कादियानी कुतुब का मुतालिया कीजिए, उनको पढ़िए, उनके अंदर देखिए मिर्ज़ा ने क्या क्या दावे किए हैं, कहाँ कहाँ अंबिया को उसने बुरा भला कहा है, कहाँ कहाँ उम्महातुल मोमिनीन को बुरा भला कहा है, सहाबा को बुरा भला कहा है।
مجھے اپنے پاس اکیڈمی میں بلا لے، میں آنے کو تیار ہوں. الحمدللہ میں آپ کو وہاں کتابیں کھول کھول کے دکھاؤں گا کہ مرزا انجینئر صاحب یہ دیکھیں، یہاں پہ اس نے اپنے آپ کو رسول اللہ کہا ہے. یہ دیکھیں وہ کہتا ہے کہ سچا خدا وہی خدا ہے جس نے قادیان میں اپنا رسول بھیجا. وہ سورہ فتح کی آیت جس میں ذکر ہے 29 نمبر، محمد رسول اللہ والذین معہ شداء الکفار والی آیت مبارکہ کو لکھ کے کہتا ہے کہ اس وحی الہی میں اللہ نے میرا نام محمد و رسول رکھا، اور 3 دفعہ اس نے اس میں وحی کا ذکر کیا ہے. حقیقت الوحی کتاب کے اندر جگہ جگہ اس نے اپنے آپ کو کہا ہے کہ اللہ نے مجھے رسول کہا ہے. یہ جو قرآن مجید کی آیت مبارکہ ہے والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ، اس میں یہ کہتا ہے کہ اس عاجز کو یہ رسولہ بالہدیٰ جو رسول کا ذکر ہے یہ میرے بارے میں ہے، اللہ نے مجھے رسول کہہ کے پکارا ہے. چھوٹا سا رسالہ ہے، خدا را چھوٹا سا رسالہ ہے، نیٹ سے ڈاؤن لوڈ کر لیجئے، ایک غلطی کا ازالہ، ٹھیک ہے، اس کو پڑھیے. اس نے یہی کہا ہے، جو مجھے غلطی لگی تھی اس کا ازالہ اس نے لکھا ہے. وہ کیا تھی کہ مجھے اللہ نے رسول کہہ کے بلایا ہے، مجھے اللہ نے محمد رسول اللہ کہہ کے بلایا ہے. اور آپ بڑے آرام کے ساتھ، بڑے پولے منہ کے ساتھ کہہ دیتے ہیں کہ جی اس نے تو امتی نبی کا کلیم کیا، اس نے تو کبھی اپنے آپ کو رسول اللہ نہیں کہا. خدا کے لیے باز آ جائیے. یہ قادیانی آپ کی ویڈیوز کو اتنا سے ٹوٹا کاٹیں گے، کاٹ کے یہ آپ کے اسٹوڈنٹ کو دکھائیں گے، دیکھیں کہ آپ کے مرزا صاحب تو خود کہہ رہے ہیں مرزا صاحب نے امتی نبی کا کلیم کیا ہے، رسولوں نے کہا تو کیا ہی نہیں ہے. آپ کے اسٹوڈنٹ بھی پھنسیں گے، دوسرے لوگوں کو بھی یہ پھنسائیں گے اس طرح. یہ تو اتنے، اب میں کیا کہوں ان کے بارے میں، یہ تو جس کے ماننے والے ہیں وہی ان کو کہا جائے گا کہ ان کو پتہ ہے مرزا قادیانی نے اپنی کتابوں کے اندر رسول اور اپنے آپ کو خاتم النبیین بھی کہا ہے اس نے، اور اس کے باوجود لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے یہ کہیں گے دیکھیں جی مرزا انجینئر صاحب یہ کہہ رہے ہیں. تو میں آپ کے جواب کا انتظار کروں گا. میرا نمبر آپ کے پاس ہے، اگر آپ مجھے اکیڈمی بلانا چاہیں تو کوئی نہیں، میں روزے کی حالت میں بھی آپ کے پاس آنے کو تیار ہوں. انشاءاللہ مرزا غلام قادیانی کو ڈکی میں بند کر کے آپ کے پاس لے کے آؤں گا. یہ دوست دیکھ لیں جی، یہ رضائی بھتیجے کا جو بیگ کھلا ہے اس کے اندر کیا ہے، اور وہاں اس کو پھر اوپن کروں گا، اس کی زپ کھولوں گا، پھر آپ کو دکھاؤں گا کہاں کہاں اس نے اپنے آپ کو رسول کلیم کیا ہے، کہاں کہاں اس نے اپنے آپ کو محمد رسول اللہ کلیم کیا ہے. بلکہ مرزا قادیانی کا جو 2 نمبر بیٹا ہے، یعنی دوسرے نمبر پہ بشیر احمد ایم اے، وہ تو انجینئر صاحب اپنی کتاب میں یہ بات لکھتا ہے کہ پس مسیح موعود خود محمد رسول اللہ ہے، نعوذ باللہ. اور آگے کہتا ہے وہ اشاعتی اسلام کے لیے دوبارہ دنیا میں تشریف لائے. اور پھر اس کے آگے لکھتا ہے کہ اس لیے ہم کو نئے کلمے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کہتے ہیں نا کلمہ تو وہ یہی پڑھتے ہیں. اب اس کے بیٹے کی بات بھی سن لیں. وہ کہتا ہے اس لیے ہمیں نئے کلمے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ محمد رسول اللہ ہی آئے ہیں، لہٰذا اگر کوئی اور آتا تو ہمیں نئے کلمے کی ضرورت پیش آتی. اور آگے لکھا ہے فتتبروا، مجھے حکم کیجئے میں آنے کو تیار ہوں، آپ کے یہ غلط فہمی نکالنے کے لیے تیار ہوں. جاوید احمد غامدی صاحب کے پاس جانے کو تیار ہوں، ان کو یہ کتابیں دکھانے کو تیار ہوں کہ دیکھیے اب کیسے اس کو امتی نبی کہتے ہیں. وہ تو جان بچانے کے لیے جب علماء نے پکڑ کی اس نے ساتھ یہ لگا دی کہ جی میں تو امتی نبی کا کلیم کرتا ہوں. اصل میں تو قادیانی جماعت اس کو مانتی ہے اوریجنل نبی، جینون نبی. جب بھی دلیلیں دیتی ہے قادیانی جماعت، جب بھی دلائل دیتی ہے تو کہتی ہیں ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ جی وہ تو جینون نبی ہیں. اور مرزا قادیانی نے حقیقت الوحی کے اندر لکھا ہے جس نے موسیٰ کو دیکھنا ہے، عیسیٰ کو دیکھنا ہے، نوح کو دیکھنا ہے، شیش کو دیکھنا ہے، اسماعیل کو دیکھنا ہے، یعنی تمام نبیوں کے نام لے کر اس نے کہا ہے کہ وہ میں ہوں، مجھے دیکھ لے. وہ سارے اوصاف جو نبیوں میں پائے جاتے ہیں وہ مجھ میں پائے جاتے ہیں. اور آخر میں لکھا ہے جس نے محمد رسول اللہ کو دیکھنا وہ مجھے دیکھ لے. چلیے بہرحال ویڈیو لمبی ہو گئی، میں آپ کے فون کا بھی انتظار کروں گا. تو انشاءاللہ مجھے بتائیے گا، میں ڈکی میں بند کر کے آپ کے پاس لے آؤں گا اس کو. وما علینا الا البلاغ المبین. اگر کوئی میری بات بری لگی ہو، سخت لگی ہو، تو میں تمام ان لوگوں سے معذرت چاہتا ہوں. مگر اگر کوئی بھی قادیانی کے بارے میں کسی بھی قسم کی بات کرے گا جس سے قادیانیوں کو فیور بھی پہنچتی ہوگی، چاہے وہ کوئی بھی ہو، میں ضرور ویڈیو بناؤں گا اور اس بندے کو سمجھاؤں گا کہ خدا اس حرکت سے باز آ جاؤ. بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.